يا الله. देखो अभी हमें अल्लाह का जिक्र करना है, जब मुराक़बे का वक्त आएगा तो इंशाअल्लाह उसका भी बता दूंगा। ज़्यादा वक्त नहीं लूँगा, बहुत मुख्तसर से, लेकिन दिल की हाज़िरी ज़रूरी है, दिल की हाज़िरी। कहीं ऐसा ना हो अल्लाह तो हमारी तरफ मुतवज्जे हो और हमारा दिल कहीं और हो। हम जिससे मोहब्बत की बात कर रहे हैं वो हमारी तरफ मुतवज्जे हो और पता चला हमारे दिल में अल्लाह की मोहब्बत नहीं, तो फिर वो बात बनती नहीं। इसलिए बहुत ध्यान से, दिल की हाज़िरी से अल्लाह के ज़िक्र करें। कभी कभार ऐसा होता है ज़िक्र की मजलिस में किसी का दिल जारी हो जाता है और ये बहुत बड़ी नेमत होती है, क़ल्ब का जारी हो जाना। अल्लाह करे आज की हमारी मजलिस वैसी हो, अल्लाह अपना ऐसा खुसूसी फज़ल फरमाए कि कईयों का दिल अल्लाह ताला जारी करता है। थोड़ी देर के लिए आंखों को बंद कीजिए, अपनी गर्दन को झुकाइए, अल्लाह की तरफ मुतवज्जे हो जाइए। अल्लाह देख रहे हैं हमें। अलम यअलम बिअन्नल्लाह यरा, क्या मेरा बंदा इस बात को नहीं जानता कि उसका अल्लाह उसे देख रहा है? कुरान करीम अल्लाह देख रहे हैं, अल्लाह की कसम अल्लाह देख रहे हैं। अगर किसी को शक हो तो दोबारा उसको कलमा पढ़ना पड़ेगा। अल्लाह देख रहे हैं, मुझे भी देख रहे हैं, आपको भी देख रहे हैं, मेरी और आपकी दिल की नीयतों को भी जानते हैं। कौन ये सोचता है कि जल्दी मजलिस खत्म हो जाए, दुआ हो जाए, हम घर चले जाए, या कौन ये सोचता है ना दादा बहुत दुनिया की बातें की, अब तो अल्लाह का नाम लूंगा और आज अल्लाह को राजी करके यहाँ से जाऊं। एकदम तवज्जो के साथ अपनी तलब बताए अल्लाह को, अल्लाह मैं आपको लेने के लिए आया हूँ, मैं यहाँ पर आज आपको मनाने के लिए आया हूँ। कोई हमारे साथ हमारी कब्र में आने वाला नहीं है, हमें खुद अपनी कब्र में जाना है। अगर कोई आदमी रोते हुए अपने अल्लाह को याद करे, अल्लाह को बड़ा करीब पाए, जिसको जिससे मोहब्बत होती है वो उसको याद करके रोया ही करता है। ला इलाहा पढ़े तो तसव्वुर करे दुनिया की मोहब्बत निकल रही है, इल्लल्लाह पढ़े तो तसव्वुर करे अल्लाह की मोहब्बत आ रही है। पढ़ते पढ़ते ये भी सोच लेना, दुआ कर लेना दिल दिल से, अल्लाह मौत के वक्त भी ये कलमा याद दिला कर। बहुत वस्ती कलीमा है, सातों जमीन और आसमान को एक पलड़े में रख दिया जाए, इस कलीमे को एक पलड़े में रख दिया जाए, कलीमे वाला पलड़ा झुक जाए। ला इलाहा इल्लल्लाह, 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 ला इलाहा इल्लल्लाह। आवाज से पढ़े, ये मशक कराई जा रही है। अपनी तलब अल्लाह को बताए, शर्माए नहीं। लोग गाली बोलते हुए नहीं शर्माते, गाने सुनते हुए नहीं शर्माते, कमेंट्री सुनते हुए नहीं शर्माते, चाय की दुकानों पर बैठ के ग़ीबतें करते हुए नहीं शर्माते, ग्राहकों के साथ घंटों बात करते हुए नहीं शर्माते। हम अल्लाह अल्लाह करते हुए क्यों शर्माए? ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आंखों को बंद ही रखे। तो अभी हम अल्लाह अल्लाह पढ़ेंगे। कायनात का खूबसूरत तरीन नाम लफ्ज़ अल्लाह है।
میری بگڑی بنانے کو خدا کا نام کافی ہے، میرے سارے مسائل کے حل کے لیے خدا کا نام کافی ہے، میری پریشانیوں کو دور کرنے کے لیے میرے اللہ کا نام کافی ہے، میرے دل کے اطمینان کے لیے میرے اللہ کا نام کافی ہے، مجھے عذاب قبر سے بچانے کے لیے میرے رب کا نام کافی ہے، میری بگڑی بنانے کو میرے رب کا نام کافی ہے۔ اس طرح پڑھے کہ صرف زبان نہیں، دل، بدن کا ایک ایک حصہ، بدن کا روح اللہ اللہ کر رہا ہے، پورے دھیان سے اپنے آپ کو گنہگار سمجھتے ہوئے۔ باعزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ نے سچے دل سے گنہگار سمجھا، خدا نے ابدال بنایا۔ جو سچے دل سے گنہگار سمجھتا ہے اللہ اسے نواز دیتے ہیں۔ اسی لیے کہا تھا نیکی کر کے دریا میں ڈال دے، کہیں اپنے آپ کو دیکھ نہ سمجھ بیٹھنا، گناہ ہو جائے تو جیب میں رکھ تاکہ افسوس رہے میں گنہگار ہوں۔ اللہ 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 اللہ، اپنی طلب تو بتاؤ اللہ کو، بڑگی والوں، میرا تو آواز بیٹھا ہوا ہے، آپ تو اللہ کو طلب بتاؤ۔ اللہ دیکھ رہے ہیں، اللہ سن رہے ہیں، صرف زبان نہیں، پورا بدن، میرے بدن کا ایک ایک حصہ۔ آج تو اللہ کو بنا کے جائیں گے یہاں سے۔ اللہ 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 اللہ، اب تھوڑی دیر کے لیے آواز کو بند کیجئے، مراقبہ کر لیجئے، زبان سے اب نہیں، اب دل سے اللہ کو یاد کیجئے، زبان سے خاموش رہیے، زبان سے خاموش رہیے۔ تھوڑی دیر کے لیے سارے حضرات خاموش ہو جائے، سارے حضرات خاموش ہو جائے۔ بس یہ مراقبہ کہتے دل سے اللہ کو یاد کرنا، زبان کو تالو سے لگائے، اب دل سے کہ میرا دل کہہ رہا ہے اللہ اللہ، زبان سے نہیں، دل سے۔ بدن میں بالکل حرکت نہ ہو، ہلکے سے لیفٹ طرف ذرا گردن کو جھکائے، لیفٹ طرف پستان کے 2 انگل نیچے دل ہوتا ہے، میرا دل میں اور میرا اللہ۔ مت رکھ اپنے دل میں کسی کی نفرت، اے انسان، جس دل میں نفرت ہوتی ہے اس دل میں خدا نہیں بستا ہے۔ میرا دل کہہ رہا ہے اللہ اللہ اللہ، اللہ کی رحمت آ رہی، ہمارے دل میں سما رہی، ہمارے دل سے ظلمت و سیاہی دور ہو رہی، اور ہمارا دل کہہ رہا ہے اللہ اللہ اللہ۔ جب انسان آنکھیں بند کرتا ہے، مراقبہ کرتا ہے، دل کے آئینے میں جھانکتا ہے، اسے اپنی اصلی تصویر نظر آتی ہے۔ دنیا والے ہمیں کیا سمجھ رہے ہیں اور ہم خود کیا ہے اندر سے۔ دل کتنا کالا ہو چکا ہے، کتنا سیاہ ہو چکا ہے۔ دنیا والوں کے سامنے چالاکی چل جاتی، خدا کے دربار میں نہیں چلتی۔ اللہ کو سب معلوم ہے اندر تک ہم کیسے، ہم کتنے بڑے گنہگار۔ آج موقع ہے، اقرار کر لیجیے، دل سے اپنے اللہ سے باتیں کر لیجیے، کہہ دیجیے رب میں نے آپ کو ناراض کیا، میں توبہ کرنے کے لیے آ رہا ہوں۔ وہ کیا وقت ہوگا، وہ کیا گھڑیاں ہوگی جس وقت میرے اور آپ کے پاس ملک الموت آئیں گے، روح قبضہ کریں گے۔ انسان سوچے گا کاش 2-5 منٹ اور مل جاتے، توبہ تو کر لیتا، کلمہ تو پڑھ لیتا۔ میرے عزیز، جب وقت چلا جائے پھر کسی کو وقت ہاتھ لگتا ہے، روح نکل جائے گی، ہاتھ پیر ڈھیلے ہو جائیں گے، کوئی ہاتھ سیدھے کرے گا، کوئی پیر سیدھے کرے گا، کوئی آنکھوں کو بند کرے گا، یہی ہمارا جسم ہوگا۔ مشورے شروع ہو جائیں گے، کب دفن کیا جائے، دفن گیری کب ہو۔
کوئی مسجد سے تختہ لائے گا، ایک طرف پانی گرم ہو رہا ہوگا، دوسری طرف تختے پر مجھے اور آپ کو 5-6 لوگ اٹھائیں گے، زمین سے تختے پر لٹائیں گے، یہ کپڑے تو پھاڑ کر اتار دیے جائیں گے، مجھے اور آپ کو غسل دیا جائے گا گرم گرم پانی سے۔ یہ ہوا ہمارے پردادا کے ساتھ، ان کے ابا کے ساتھ، ہمارے کئی رشتہ داروں کے ساتھ، ہمارے کئی دوست احباب کے ساتھ، یہ ہوگا میرے ساتھ، یہ ہوگا آپ کے ساتھ۔ کتنے اس میں ایسے ہوں گے جنہوں نے اپنے ابا کو کفن میں لپٹا ہوا دیکھا، کتنے ایسے ہوں گے جنہوں نے اپنی ماں کو کفن میں لپٹا ہوا دیکھا۔ کئی لوگ کہتے ہیں مولانا ماں باپ چلے جاتے کئی رات تک نیند نہیں آتی، گھر میں اچھا نہیں لگتا۔ کبھی کبھار عید کا دن ہوتا ہے، حالانکہ خود دادا بن گئے لیکن آئینے کے سامنے رو رہے، اچھے کپڑے پہنے ہیں، پوتے پوچھتے دادا کیوں روتے ہو؟ دادی کہتی ہے تم خاموش رہو۔ پوتے پوچھتے دادی دادا کیوں رو رہے ہیں؟ بچوں چپ بیٹھو، ان کو اپنی اماں کی یاد آ گئی۔ کوئی کتنا بھی بڑا ہو جائے ماں باپ کے سامنے تو بچہ ہی ہوتا ہے، اور صحیح معنوں میں انسان کو احساس ان کے جانے کے بعد ہی ہوتا ہے کہ کاش میں ان کے سامنے نہ بولتا، ان کا مقابلہ نہ کرتا، ان کی قدر کر لیتا۔ ایک شخص مجھے کہنے لگے مولانا میرا امی مجھے بہت سمجھاتی تھی بیٹا یوں کر لے یوں کر لے، میں کہتا تھا امی کو سمجھ میں نہیں آتا۔ اس کے انتقال کے بعد احساس ہوا میری ماں بالکل حق پر تھی، میں غلط تھا۔ وہ مجھے ایک ایک ورڈ صحیح کہتی تھی، میری خیر خواہی میں کہتی تھی۔ ہم نے دیکھا افطاری کا دسترخوان ہوتا ہے، ایک مائی تو ہوتی ہے کہتی ہے بیٹا یہ بھی کھا لے، یہ بھی کھا، یہ بھی کھا، یہ بھی کھا۔ امی فکر نہ کرو میں کھا لوں گا، نہ میرا بیٹا تو تھک کے آیا ہے، تو کما کے آیا ہے، بیٹا یہ بھی کھا لے وہ بھی کھا۔ کیا ماں کے جانے کے بعد کوئی کہتا ہے یہ بھی کھا لے وہ بھی کھا لے؟ ہوا و حرص والا دل بدل دے، میرا غفلت میں ڈوبا دل بدل دے، بدل دے دل کی دنیا دل بدل دے، خدایا فضل فرما دل بدل دے، سنوں میں نام تیرا دھڑکنوں میں، مزہ آ جائے مولا دل بدل دے، گنہگاری میں کب تک عمر کاٹوں، گنہگاری میں کب تک عمر کاٹوں، بدل دے میرا رستہ دل بدل دے، تیرا ہو جاؤں اتنی آرزو ہے، بس اتنی ہے تمنا دل بدل دے، کروں قربان اپنی ساری خوشیاں، تو اپنا غم بتا کر دل بدل دے، میری فریاد سن لے میرے مولا، بنا لے اپنا بندہ دل بدل دے، بنا لے اپنا بندہ دل بدل دے، گنہگاری میں کب تک عمر کاٹوں، گنہگاری میں کب تک عمر کاٹوں۔ اللہ زندگی کا اتنا بڑا حصہ گناہ کرتے کرتے، بد نظری کرتے کرتے، غیبتیں کرتے کرتے، موبائل کا غلط استعمال کرتے کرتے اللہ گزر گئے۔ اب تو گناہ کرتے کرتے بھی تھک گئے۔ رب ڈوبا ہوا خود باہر نہیں نکلتا، آپ اپنی رحمت کی رسی ڈال کر ہمیں نکال لیجئے۔ ہم گناہوں کے سمندر میں ڈوب چکے ہیں، اب گناہ نہیں کرنا چاہتے، اب آپ کو ناراض نہیں کرنا چاہتے۔ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ ہاتھ اٹھائیے دعا کر لیجئے۔ الحمدللہ رب العالمین صلی اللہ علی حبیبی محمد وآلہ وسلم۔ لا الہ الا انت سبحانک انا کنا من الظالمین۔ پیارے اللہ رحیم مولا کریم آقا، اللہ جی ہم لوگ سب مدرسہ دعوت الحق میں جمع ہوئے ہیں، ہاتھوں کو کٹورا بنا کر آپ کے حضور پیش کر دیا ہے۔ اللہ ہمیں اقرار ہے کہ ہم بہت بڑے گنہگار ہیں، بہت بڑے گنہگار ہیں۔ اللہ ہم کوئی چھوٹے موٹے گنہگار تھوڑی ہے، ہم نے تو بہت بڑے بڑے پاپ کیے ہیں، یہ تو آپ کا
यही एक हिल्म है कि आपने उसे 70 की चादर डाल दी, वरना आपके अलावा कोई और होता तो वो कभी बर्दाश्त नहीं करता। अगर आप हमारे गुनाहों की बदबू जाहिर कर देते, कोई हमारे करीब बैठना पसंद ना करता। अल्लाह, हमने सुना है आप माफी मांगने वालों को बहुत पसंद करते हैं, तौबा करने वालों को अपना दोस्त बना लेते हैं। अल्लाह, ये पूरा मजमा आपको ढूंढता ढूंढता आ गया है, आपको तलाश करता करता आ गया है, तौबा करने के लिए आया है, आपको लेने के लिए आया है, आपको बनाने के लिए आया है, आपसे सुना करने के लिए आया है। अल्लाह जी, कुछ बात वालिदैन पर हुई, मैंने देखा कुछ आंखों में आंसू आ गए, किसी को अपनी माँ याद आ गई, माँ का प्यार याद आ गया, उसका बेटा कहना याद आ गया, उसका सर पे हाथ फेरना याद आ गया, तैयार करके स्कूल भेजना याद आ गया, वो मकतब भेजना याद आ गया, वो कभी रात में हमारे सर में दर्द हो जाए, उसका पूरी रात जागना, हमें मीठी नींद सुनाना याद आ गया। हम कभी नापाक में हो, खुद गीले में सो जाती, हमें सूखे में सुनाती, जहां भी सोते थे आंख बिस्तर पर ही खुलती थी। कितने लोग हैं उनके अब्बू दुनिया से चले गए, बाप गया फिर एहसास हुआ कौन अपना था कौन पराया था। कितने फितने दबे हुए थे, रिश्तेदारों ने मुकाबला शुरू कर दिया। अपनी अपनी जुबान में अल्लाह से दुआ कर लीजिए, अपनी अपनी जुबान पे अल्लाह से मांग लीजिए। हर एक की तकलीफ अलग अलग होती है, परेशानी अलग अलग होती है, बातें अल्लाह के सामने रख दीजिए। कितने ऐसे होते हैं, किसी की बीवी का इंतकाल हो चुका होता, किसी की बहन का, किसी के बेटे का, किसी की बेटी का। कुछ गम ऐसे होते हैं हर वक्त हरे रहते हैं, उसको भुलाया नहीं जा सकता। अभी 1 महीने पहले एक इलाके में गया, पूरे इलाके के लोग परेशान। मैंने पूछा क्या हुआ? कहा मुफ्ती साहब अफ्रीका के सफर पर थे, उनके 3 छोटे छोटे बच्चे, उनकी एहलिया जवान 30 साल की उम्र, अचानक उनकी मां एहलिया का इंतकाल। बच्चे रोते रह गए, हमारी मां कहाँ है, हमारी मां कहाँ है। मुफ्ती साहब वहां परेशान, पूरे गांव वाले रोने लगे, तड़पने लगे। जब 7 बजे जनाजा उठा, बड़ी बेटी आई, कंधे को पकड़ ली, कहा हमारा तो अब्बू भी नहीं, हमारे अब्बू को कहां लेके जा रहे। अभी ताजा वाकया देखा, छोटी बच्ची 5 साल की बेचारी पूछती है मेरी मां को कहां ले जाए, मेरी मां को कहां ले जाए। हो गई दफनगिरी जब होनी थी, 3 दिन के बाद मुफ्ती साहब आए अफ्रीका से, गांव में आए, पूरा गांव जमा हो गया। सबसे पहला सवाल पूछा मेरे बच्चे कहाँ है। बताया गया टेंशन न ले, उसकी नानी के घर में है। मुफ्ती साहब को ले गए वहां, बच्चे अपने बाप से गले मिल गए, कहने लगे अब्बू हमारी अम्मा कहाँ चली गए, आप तो बाहर रहते हो, अम्मी हमें खिलाती थी, नहलाती थी, तैयार करती थी। वहां वालों ने बताया मां को जब शक होने लगा कि शायद मेरी आखिरी घड़ियां है, उसने फौरन दूध गर्म किया, बिस्किट वगैरह निकाले, बच्चों को खिलाया पिलाया। रात का वक्त है, इनके अब्बू नहीं कहीं बच्चे परेशान न हो जाए, पहले उनको मीठी नींद सुना दिया, उसके बाद बिस्तर पे जाके सोई, 4-5 मिनट में इंतकाल। ऐसा प्यार कहां से रहोगे दुनिया में। अब भी हम यूं कहते हैं कि हम परेशान हैं, दुनिया भर के हालात हमारे सामने, इसके सामने कोई हालात है। अब भी हम अल्लाह की तरफ नहीं आएंगे,
अब भी हम तौबा नहीं करेंगे। इतनी अच्छी नूरानी स्कूल खुल गई मदरसे में इंग्लिश मीडियम, अब भी हम अपने बच्चों को भेजने के लिए तैयार हैं, अब भी वही भेज रहे। अल्लाह हमारी कौम को सही समझता, कौम को सही समझता। 8 महीने के सर्वे के मुताबिक 8 लाख लड़कियां हमारी मुर्तद हो। 8 महीने के पहले का सर्वे गैरों के साथ चली, ईमान भी साथ में चला गया। वो क्या वक्त होगा जब वो हमेशा हमेशा की जहन्नम में जलेगी, उसके माँ बाप कैसे देख सकेंगे। अल्लाह के वास्ते रहम खाओ अपनी बच्चियों पर, खुद भी नेक हो जाओ, अपने घरों में दीनदारी वाला माहौल कायम कर दो। अब आ जाओ अल्लाह की तरफ। अब ये वक्त नहीं है दुनिया की तरफ जाने का, अब वक्त है अल्लाह को बनाने का, अब वक्त है सच्ची तौबा करने का, अब वक्त है अपनी आखिरत को बनाने का। अल्लाह इन मुर्गी वाले बड़ी तरफ से आए, इनके आने को कबूल फरमा, इनकी मेहनतों को कबूल फरमा, इनके लिए बरकतों वाली हलाल रोजी के दरवाजे खोल दे, इनकी परेशानियों को दूर कर दे, यहाँ आपको अमान कायम कर दे, मदीना मुनव्वरा वाला माहौल यहाँ कायम कर दे। अल्लाह बेहयाई फहाशी औलियानियत को यहाँ से खत्म फरमा, इनके बच्चों को हाफिज आलिम कारी मुफ्ती दीन का दाई बना। ऐ अल्लाह यहाँ मरकज बन रहा है, इनको तौफीक दीजिए कि ये ज्यादा से ज्यादा अपना पैसा मरहूमीन के इसाले सवाब के लिए वहां लगाए, यहाँ वालों को कहीं जाना न पड़े। अल्लाह कितने ऐसे किसी के अब्बू तड़प रहे, किसी की अम्मा तड़प रहे, कई लाखों रुपए छोड़ के गए, आज उनके बच्चे 5000 रुपए मस्जिद में देने के लिए तैयार नहीं। हाँ माँ बाप जाते हैं ना, औलाद फिर ही लाती है, पैसों की दीवारी हो जाती है। अल्लाह हमें सही समझ अता फरमा, इस मदरसे को दीन दुगनी रात चुगनी तरक्यात से माला माल फरमा। अल्लाह जी हमारी दिली चाहत है कि इस मदरसे में हम जब दोबारा आए 300 साढ़े 300 बच्चे तालीम हासिल कर रहे हो, बस्ती वालों का पूरा ताउन हो, सब लोग मिलकर के यूं कहे ये अकेले मौलाना का मदरसा नहीं है, ये हमारी बिरगी का मदरसा है, ये हमारा मदरसा है। क्या पता इस मदरसे की बरकत से अल्लाह बख्शिश कर दे। आपको पता नहीं, आप अपने घरों में होते हैं तो फिर भी ये 9 साल के बच्चे उठ के अपने कपड़े धो रहे होते, इनके घरों में अच्छा खाना बनता है, इनकी मां नहीं खाती, बाप कहता भी है खा लेना, वो कहती है ना ना ना, अरे नहीं नहीं मैं नहीं खाऊंगी, अरे खा ले, तेरा बच्चा आवे तो दोबारा बना देना, वो कहती है ना अभी आप खा लीजिए, जब वो आएगा तो मैं अच्छा बनाकर उसके साथ बैठ के खाऊंगी, अभी मेरे हालत में उतर नहीं सकता, मेरा मासूम बच्चा वहां कपड़े धोता होगा और मैं यहाँ अच्छा खाना खाऊं। अल्लाह अल्लाह एक नजर करम फरमा दे। अल्लाह ये लोगों ने आज तलब बताई है, इनकी मस्तूरात में भी तलब बताई थी, काफी मस्तूरात आ गई। अल्लाह अल्लाह हम तो ये सोच रहे थे कहीं ये प्रोग्राम रस्म की तरफ तो नहीं चले जाए, क्या ये सफर अब बंद न कर दिया जाए यहाँ बार बार आने का, लेकिन अल्लाह ये लोगों ने तलब बताई है, अब इनको चोमू वाले की तरह कबूल कर ले। अल्लाह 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 फजर की नमाज में भी एक माहौल कायम कर दे, यहाँ सब लोग आपके रास्ते में वक्त लगाए, ये पूरे कर्नाटका का एक वक्त के बाद इसको मरकज बना दे। यहाँ अल्लाह वाले भी पैदा कर दे, खानका भी कायम हो जाए। अल्लाह अदल इंसाफ का निज़ाम भी कायम हो जाए, गैरों को भी हिदायत दे दे, अपने अमान की फिजा कायम फरमा दे। अल्लाह हमारे मुल्क में अपने अमान की फिजा कायम फरमा, मुख्तलिफ बिरादरी के लोग रहते हैं, आपस में मोहब्बत मवद्दत अता फरमा। अल्लाह आखिरी गुजारिश की है, आखिरी गुजारिश की है, मक्का मुकर्रमा मदीना मुनव्वरा की याद आती है। नबी का रोजा किस मुसलमान को याद नहीं आता, वो मदीना मुनव्वरा की सुबह शाम किसको याद नहीं, वो मक्का मुकर्रमा वो तवाफ किसको याद नहीं आता। अल्लाह हम सबको बहुत जल्दी बुला ले, फैमिली के साथ बुला ले, बुला ले अल्लाह, बुला ले, सूद से बचा ले, शादी में रस्म रिवाज से बचा ले, डीजे से गाने से बचा ले, दिखलावे से बचा ले। अरे अल्लाह जो जिस हाल में परेशान हो उसकी परेशानी को दूर फरमा। हमारे इस सफर को मैं और मेरे भाई आए हैं, हमारे इस सफर को अपनी बारगाह में कबूल फरमा कर हमारे लिए आखिरत में नजात का जरिया फरमा। कहने सुनने में कुछ कभी ज्यादती गलती हो गई हो अपने फजल से मुआफ फरमा। सल्लल्लाहु ताला अला खैरि खल्क़ि मुहम्मद व आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन बिरहमतिक।